सीधी और खड़ी बात। अल्लाह ताला ने कुरान में साफ फरमा दिया, साफ, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फला वरब्बिका ला युमिनून। अल्लाह अपनी जात की कसम खा रहे हैं, खालिक मालिक होने के बावजूद कोई माने ना माने उसको क्या फर्क पड़ता है, लेकिन वो इस बात पे बहुत कम अल्लाह ने अपनी कसम खाई। इस मौके पर अल्लाह ने फरमाया, फला वरब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम थुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैत व युसल्लिमू तस्लीमा। मुझे अपनी रुबूबियत की कसम है कि वो बंदा मोमिन नहीं है। ये अल्लाह कह रहे हैं कि जब तक वो अपने किसी मामले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को खुले दिल से तस्लीम करे और दिल में तंगी ना जाने। बाद लोग कहते हैं ना, नहीं जी आप माशाल्लाह आपकी बात सही है, हदीस सही है, लेकिन हम मजबूर हैं, हम फलां हैं, हम मजबूर हैं क्योंकि हम ये हैं इसलिए हम ये करते हैं। यहां मेरा रब अपनी जात की कसम उठा के, मुझे रुबूबियत की कसम है कि वो मोमिन ही नहीं, वो जब तक किसी भी मामले में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को छोड़ना तो दूर की बात है, अगर वो दिल में भी तंगी जानता है तो वो मोमिन नहीं है। बाज लोग मोहब्बत में आगे निकल जाते हैं, इतने आगे। मोहब्बत पे माना नहीं है अल्लाह की रजा का। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, कह दो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि तुम चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी, ओनली फा जब आएगा ना वहां पर फिर लफ्ज लिखा जाएगा सिर्फ और सिर्फ किसकी ताबेदारी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी। और ताबेदारी करने में क्या होगा, जब तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी करोगे तो युहब्बिकुमुल्लाह, फिर अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। मशरूत कि ताबेदारी मोहब्बत नहीं, मोहब्बत तो बहुत सारे मुशरक भी अल्लाह के नबी से करते थे। लाओ हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद जैसी मोहब्बत, क्या इस मोहब्बत के बदले में उनको जन्नत मिल गई? मोहब्बत नहीं, इत्तबा। फाताबिऊनी, सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी करो, फिर क्या होगा, युहब्बिकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। फिर जब वो तुमसे मोहब्बत करेगा उसके बदले में यगफिर लकुम जुनूबकुम, फिर वो तुम्हारी मग़फ़िरत करेगा, तुमको माफ करेगा। वल्लाहु गफूरुर रहीम। हम बड़े काम करके कहते ओ यार कर लेता, क्या हो गया, अल्लाह ताला बड़ा गफूर रहीम है। यहां पर उसकी गफूर रहीमी नबी की इत्बा में मशरूत है कि तुम इत्बाए रसूल करोगे। रसूल कौन? बहुत सारे रसूल आए, लेकिन रसूल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने वो वाक़या कई बार सुना होगा कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को चंद तौरात के अवारक मिलते हैं, वो आते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस लगी हुई है, आकर उन्होंने इस नजरिए से पढ़ना शुरू किया कि शायद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अप्रिशिएट करेंगे उमर तौरात के हिस्से लेकर आए हैं। अब तौरात जो है वो आम लिखी हुई किताब नहीं है, आसमानी सहीफा है। किस नबी पर उतरती है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर, कि जितना जिक्र कुरान में मूसा अलैहिस्सलाम का किसी नबी का भी नहीं। लाडले नबी तौरात पढ़ना शुरू हुए तो देखा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक गुस्से से सुर्ख हो रहा है। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की नजर पड़ती है। उन्होंने जब देखा तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को क्या कहते हैं, ए उमर तेरी मां तुझको गुम पाए। ये बड़ी सख्त बात है, जैसे पंजाबी में कहते हैं ना, मां दे हाथ ना आवे, यानी कि तुम मर जाए। देखो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा। जब उन्होंने देखा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा तो उन्होंने वो अवारक फेंक दिए। आमनतु बिल्लाहि व रसूलिही, इस किस्म के लफ्ज चाहिए शेख साहब। ये फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखातब होते हैं, ए उमर क्या मैं तुम्हारे लिए काफी नहीं हूं? मेरी तो वो शरीयत है जिसकी रातें भी दिन की तरह रोशन हैं। अल्लाह की कसम, अगर आज मेरा भाई मूसा भी आ जाए, वो मेरी ही इत्तबा करेगा तो जन्नत में जाएगा। अब कहां मूसा और कहां हमारे बड़े, हमारे सिलसिले, हमारे शख्सियात जिनके नामों पर हमने दीन बना रखे हैं।
اللہ تعالیٰ نے دین کا نام کیا رکھا؟ ان الدین. اللہ کو سب سے پیاری کائنات میں جو شخصیت پسند تھی وہ کون تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر دین کو نہیں رکھا. کائنات میں سب سے افضل ترین علاقہ زمین کا خطہ وہ کون سا ہے؟ مکہ. اللہ نے دین کا نام مکہ نہیں رکھا. اللہ نے کیا نام رکھا؟ ان الدین عند اللہ الاسلام. کیونکہ اللہ خود اسلام ہے. اللہ سلامتی والا ہے. اسلم تسلیم. جو دین میں جو اسلام میں آ گیا وہ سلامتی میں آ گیا. آج ذرا جائزہ لو پوری دنیا میں امت کا 1 ارب 60 کروڑ سے زیادہ مسلمان. اس کی وجہ کیا ہے؟ واللہ امت کے بیشتر حصوں نے نبی کو چھوڑ دیا. انہوں نے اپنے طریقوں کو اڈاپٹ کر لیا. شخصیات کے پیچھے، علاقوں کے پیچھے، اپنے اپنے گروہوں کا نام علاقوں کے نام پر، اپنے اپنے گروہوں کا نام اپنے شخصیت کے نام پر، سلسلوں کے نام پر. نہ، اللہ کو جو قبول ہے ان الدین عند اللہ الاسلام. اور اسلام مکمل کس پر ہوا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ مجھے، آپ کو، سننے والے جو بھی ہیں، آئندہ سننے والے بھی، اللہ ہم سب کو پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری آنکھوں سے جو تعصب کی اینکیں لگی ہوئی ہیں، جو بڑوں کے ہمارے ذہن بنے ہوئے ہیں، اللہ ان سے نکال کر جو حق ہے، اللہم آرنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اس کا معنی ہے کہ اے اللہ جو حق ہے مجھے اس کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جو باطل ہے اس سے مجھے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جو حق ہے اس کو میرے اوپر آشکار کر دو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من
العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.